तेल के रोजाना के खेल ने अवाम का तेल निकाल दिया। पेट्रोल 4.5 रुपए महंगा करने के बाद 3 रुपए 19 पैसे सस्ता करके अवाम पर एहसान कर दिया गया। डीजल की कीमत में 1.5 रुपए की मामूली कमी। पेट्रोल की कीमत 329 रुपए 82 पैसे और हाई स्पीड डीजल की कीमत 382 रुपए 36 पैसे फी लीटर मुकर्रर। पेट्रोलियम डिवीजन ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। आलमी मंडी में तेल की कीमतों में कमी जारी है। ब्रेंट क्रूड $79 फी बैरल तक आ गया। अमरीकी खाम तेल $75 फी बैरल और मरबान क्रूड ऑयल $78 फी बैरल पर ट्रेड कर रहा है। मुल्क भर में कमर तोड़ महंगाई और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में मुसलसल इजाफे के खिलाफ अवाम के सब्र का पैमाना लबरेज हो गया। जमात इस्लामी ख़वातीन विंग के ज़ेरे एहतमाम कराची, इस्लामाबाद, लाहौर, रावलपिंडी, पेशावर, हैदराबाद, सक्खर और शिकारपुर समेत तमाम छोटे बड़े शहरों में एहतजाजी मुजाहरे, कदबे और बैनर्स उठाकर हुकूमत के खिलाफ शदीद नारेबाजी, पेट्रोल पर आयद भारी लेवी समेत बेरोजगारी के फौरी खात्मे का मुतालबा। ख़वातीन रहनुमाओं ने कहा कि माशी बदहाली ने शहरियों की ज़िंदगी अजीरन बना दी है। जमात इस्लामी लेवी टैक्स के खिलाफ आज मुल्क भर में 510 अहम सड़कों पर एहतजाज करेगी। तर्जुमान के मुताबिक एहतजाज को धरने में भी मुमकिना तब्दील करने पर गौर किया जा रहा है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का सऊदी अरब का दौरा। जद्दा आमद पर गवर्नर शहजादा सऊद बिन अब्दुल्ला बिन जलवीन ने इस्तकबाल किया। सऊदी क़यादत से दो तरफ़ा ताल्लुकात और ख़ित्ते की सूरत हाल पर तबादला ख्याल होगा। सरमायाकारी और इलाकाई सूरत हाल पर भी गुफ्तगू होगी। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक दौरा अमन, सिफारती ताउन और मुश्तरका हिकमत अमली के फ़रोग़ के लिए अहम है। अमरीका ईरान जंग और अमन मुज़ाकरात पर बात होगी। उम्मीद है आपने हुर्मुज़ पर इत्तिफ़ाक़ राय से मुफ़ाहमती फ्रेमवर्क पर अमल आगे बढ़ेगा। पाकिस्तान बरादर ममालिक के साथ मिलकर आपने हुर्मुज़ के मामले को हल करने की कोशिशें कर रहा है। अमरीका से इशारे मिले हैं कि वो वादों पर फिर से अमल के लिए तैयार है। ईरान ओमान मुफाहमत का मतलब ये नहीं कि अब हुर्मुज़ मुकम्मल खोली जाएगी। ईरान के नायब वज़ीर ख़ारजा काज़िम गरीबाबादी ने कहा है कि अब हुर्मुज़ पर ईरान ओमान नए इंतज़ाम की मुफाहमत आखिरी मरहले के करीब है। जहाज़ों से ट्रांजिट फ़ीस का मामला ईरानी क़यादत के फ़ैसलों और अमरीकी रवैये पर मुनहसर होगा। ईरान ओमान डील के बाद अमरीका ईरान डील आइंदा चंद रोज़ में तय पा सकती है। ईरान के खिलाफ जंग के लिए गोला बारूद कहाँ गया? असलहे की कमी पर सदर ट्रंप अपने वजीर जंग पर फट पड़े। अमरीकी अखबार वाशिंगटन पोस्ट ने दावा किया है कि सदर ट्रंप ने वजीर जंग को असलहे के खाली ज़खायर पर तनकीद का निशाना बनाया तो पीट हेग्सेट ने अपना दिफा किया। आगाह न रखने का मलबा अपने नायब पर डाल दिया। वाइट हाउस और पेंटागन की तरदीद। तर्जुमान वाइट हाउस कैरोलिन ल्यूट ने कहा कि यह 100% जाली खबर है, ऐसा वाक़या कभी नहीं हुआ। सदर ट्रंप को हेग्सेट पर मुकम्मल एतमाद है। और कराची के नौजवान ताजिर मीर रज़ा की लाश मिलने का मामला। ईस्ट पुलिस की नर्सरी पर फिर सर्चिंग। 30 बोर पिस्तौल की खाली खोल बरामद किया। फॉरेंसिक के लिए लैब भेजा जाएगा। जिस जगह मिला उससे कुछ फासले पर नौजवान की लाश मिली थी। सिटी कोर्ट ने वालिद की दरख्वास्त मंजूर कर ली। मेडिकल बोर्ड कायम। आज सुबह 9 बजे कब्र कुशाई की जाएगी। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि जितना जल्दी हो सके अदालती हुक्म पर अमल दरामद किया जाए। वालिद का तफ्तीश पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार। कहा कि बेटे को कत्ल किया गया। अदालत से इंसाफ की उम्मीद है। बेटे को इंसाफ दिलाने के लिए जहां तक जाना पड़ा जाऊंगा। आईजी सिंध ने कहा कि पुलिस ने पूरा केस ट्रेस कर लिया है। जल्द प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। तेल के रोजाना के खेल ने अवाम का तेल निकाल दिया। पेट्रोल 4.5 रुपए महंगा करने के बाद 3 रुपए 19 पैसे सस्ता करके अवाम पर एहसान कर दिया गया। डीजल की कीमत में 1.5 रुपए की मामूली कमी। पेट्रोल की कीमत 329 रुपए 82 पैसे और हाई स्पीड डीजल की कीमत 382 रुपए 36 पैसे फी लीटर मुकर्रर। पेट्रोलियम डिवीजन ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। आलमी मंडी में तेल की कीमतों में कमी जारी है।
برینٹ کروڈ $79 فی بیرل تک آ گیا۔ امریکی خام تیل $75 فی بیرل اور مربان کروڈ آئل $78 فی بیرل پر ٹریڈ کر رہا ہے۔ ملک بھر میں کمر توڑ مہنگائی اور پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں مسلسل اضافے کے خلاف عوام کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا۔ جماعت اسلامی خواتین ونگ کے زیر اہتمام کراچی، اسلام آباد، لاہور، راولپنڈی، پشاور، حیدرآباد، سکھر اور شکارپور سمیت تمام چھوٹے بڑے شہروں میں احتجاجی مظاہرے، کتبے اور بینرز اٹھا کر حکومت کے خلاف شدید نعرے بازی، پیٹرول پر عائد بھاری لیوی سمیت بے روزگاری کے فوری خاتمے کا مطالبہ۔ خواتین رہنماؤں نے کہا کہ معاشی بدحالی نے شہریوں کی زندگی اجیرن بنا دی ہے۔ جماعت اسلامی لیوی ٹیکس کے خلاف آج ملک بھر میں 510 اہم سڑکوں پر احتجاج کرے گی۔ ترجمان کے مطابق احتجاج کو دھرنے میں بھی ممکنہ تبدیل کرنے پر غور کیا جا رہا ہے۔ وزیراعظم شہباز شریف، فیلڈ مارشل عاصم منیر کا سعودی عرب کا دورہ۔ جدہ آمد پر گورنر شہزادہ سعود بن عبداللہ بن جلوین نے استقبال کیا۔ سعودی قیادت سے دو طرفہ تعلقات اور خطے کی صورتحال پر تبادلہ خیال ہوگا۔ سرمایہ کاری اور علاقائی صورتحال پر بھی گفتگو ہوگی۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق دورہ امن، سفارتی تعاون اور مشترکہ حکمت عملی کے فروغ کے لیے اہم ہے۔ امریکہ ایران جنگ اور امن مذاکرات پر بات ہوگی۔ امید ہے آبنہ ہرمز پر اتفاق رائے سے مفاہمتی فریم ورک پر عمل آگے بڑھے گا۔ پاکستان برادر ممالک کے ساتھ مل کر آبنہ ہرمز کے معاملے کو حل کرنے کی کوششیں کر رہا ہے۔ امریکہ سے اشارے ملے ہیں کہ وہ وعدوں پر پھر سے عمل کے لیے تیار ہے۔ ایران عمان مفاہمت کا مطلب یہ نہیں کہ آبنہ ہرمز مکمل کھولی جائے گی۔ ایران کے نائب وزیر خارجہ کاظم غریب آبادی نے کہا ہے کہ آبنہ ہرمز پر ایران عمان نئے انتظام کی مفاہمت آخری مرحلے کے قریب ہے۔ جہازوں سے ٹرانزٹ فیس کا معاملہ ایرانی قیادت کے فیصلوں اور امریکی رویے پر منحصر ہوگا۔ ایران عمان ڈیل کے بعد امریکہ ایران ڈیل آئندہ چند روز میں طے پا سکتی ہے۔ ایران کے خلاف جنگ کے لیے گولہ بارود کہاں گیا؟ اسلحے کی کمی پر صدر ٹرمپ اپنے وزیر جنگ پر پھٹ پڑے۔ امریکی اخبار واشنگٹن پوسٹ نے دعویٰ کیا ہے کہ صدر ٹرمپ نے وزیر جنگ کو اسلحے کے خالی ذخائر پر تنقید کا نشانہ بنایا تو پیٹ ہیگزٹ نے اپنا دفاع کیا۔ آگاہ نہ رکھنے کا ملبہ اپنے نائب پر ڈال دیا، وائٹ ہاؤس اور پینٹاگون کی تردید۔ ترجمان وائٹ ہاؤس کیرولین لیوٹ نے کہا کہ یہ 100% جعلی خبر ہے، ایسا واقعہ کبھی نہیں ہوا۔ صدر ٹرمپ کو ہیگزٹ پر مکمل اعتماد ہے۔ اور کراچی کے نوجوان تاجر میر رضا کی لاش ملنے کا معاملہ، ایسٹ پولیس کی نرسری پر پھر سرچنگ، 30 بور پستول کی خالی خول برآمد کیا۔ فورنسک کے لیے لیب بھیجا جائے گا۔ جس جگہ ملا اس سے کچھ فاصلے پر نوجوان کی لاش ملی تھی۔ سٹی کورٹ نے والد کی درخواست منظور کر دی۔ میڈیکل بورڈ قائم، آج صبح 9 بجے قبر کشائی کی جائے گی۔ عدالت نے ریمارکس دیے کہ جتنا جلدی ہو سکے عدالتی حکم پر عمل درآمد کیا جائے۔ والد کا تفتیش پر تحفظات کا اظہار، کہا کہ بیٹے کو قتل کیا گیا، عدالت سے انصاف کی امید ہے، بیٹے کو انصاف دلانے کے لیے جہاں تک جانا پڑا جاؤں گا۔ آئی جی سندھ نے کہا کہ پولیس نے پورا کیس ٹریس کر لیا ہے، جلد پریس کانفرنس کریں گے۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔